सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। चंद दिन पहले दो केस सामने हमारे आए तौहीन मज़हब के। एक लड़की का केस था, उसे सज़ाए मौत सुनाई गई थी, और 4 या 5 ऐसे लड़के थे जिन्हें सज़ाए मौत सुनाई गई थी। और ये केस फिर लाहौर हाई कोर्ट में गए और वहाँ से जज साहब ने कहा जी कोई सबूत पेश करो, और मौलवियों के पास कोई सबूत नहीं था। दाएं बाएं शाएं वो किस्से कहानियाँ सुनाते रहे जज को, और कोई बंदा पेश नहीं हुआ, कोई गवाह पेश नहीं हुआ। तो जज ने कहा जनाब कुछ चीज़ तो सामने लाओ। सब भाग दौड़ के तितर बितर हो गए। और फिर वहाँ पे जज ने, ये बेगुनाह लोग कई सालों से जेलों में बंद थे, कोई 3 साल से, कोई 2022 से शायद बंद था, तो इनको फिर उन्होंने रहा कर दिया। उन्होंने कहा जी इनको बिल्कुल तो इनके केस से फारग किया जाए, कोई तौहीन मज़हब नहीं हुई, कोई कुछ नहीं हुआ। अब क्या हुआ ये मैं आप बताने लगा हूँ। अब जी मौलवियों ने फड्डा डाल दिया, मौलवियों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू कर दी, मौलवियों ने खलबली मचाई हुई है, कुछ वीडियोस हमारे पास आई है। और मौलवियों का कहना है जनाब ये अदालतें जो हैं ऐसा क्यों कर रही हैं, इन लोगों को छोड़ क्यों रही है। अब मौलवियों मुझे ये बताओ कि अगर कोई सबूत नहीं है, इस्लाम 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 की बातें तो आप करते हैं, अब इस्लाम में ही है कि शहादत भी होनी चाहिए, कोई गवाही भी होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए। तो वहाँ पे अब जब जज के सामने आपका कोई पेश नहीं हुआ जिसने झूठा मुकदमा किया था, उन बच्चों की, बच्चियों की, या जो भी लोग थे उनकी ज़िंदगी बर्बाद आप लोगों ने कर दी, और आपके पास 3-4 साल में सबूत नहीं पेश हो सके, तो फिर क्या वो अदालत करे। अच्छा जी, ये मौलवियों ने धमकी क्या दी है आप सुने। इनका कहना है जी कि अगर ये जो केस इसी तरह चलते रहे तो हम फील्ड मार्शल को कहेंगे कि जनाब ये अदालतें जो है इनको हुक्म जारी करे कि जिस तरह फील्ड मार्शल साहब जिस तरह हुक्म करते हैं अदालतें फैसले तो कर देती हैं, आपको भी पता है। तो अब प्रोग्राम ये बना है कि हम इकट्ठे होंगे और तमाम बड़े बड़े उलमा को इस काफ़िले में, काफ़िला ही है ना इनका, उसमें शामिल करेंगे। शामिल करने के बाद इनको दोबारा लड़कों को जो है गिरफ़्तार कराया जाएगा, और जो केस चल रहे हैं, जो जेलों में पड़े हुए हैं, अदालतों को फील्ड मार्शल साहब हदायत करें और इनको जनाब सज़ाए मौत दी जाए, उम्र कैद दी जाए, और सबूत की ज़रूरत नहीं है, फील्ड मार्शल साहब बस कह दें तो इनको सज़ा हो जाए। इसके अलावा हमारा कोई मुतालबा। ये मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ मौलवियों, मुझे ये बताओ कि कितना जुल्म और करोगे। फील्ड मार्शल साहब को क्या, उनसे तो आप जो मर्ज़ी करवाते रहे, जितना मर्ज़ी जुल्म करवाते रहे, उन्हें तो वैसे भी अब कोई पूछने वाला नहीं है। उन्होंने तो अपने लिए जो भी, आपको भी बताया कि सूरत आपसे ले ली, सबसे, मौलवियों से भी ले ली, असम्बली में बैठे हुए लोगों से भी ले ली, सबसे ले ली। तो ये मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ कि अगर अदालतों में आप सबूत लेके जाए, और मैं ये अदालतों को भी कहूँगा कि जिन लोगों ने ये झूठी FIR दर्ज कराई थी, मुझे ये बताइए जज साहब कि उन लोगों का क्या कसूर है। आप भी देखें ना, अगर किसी ने झूठी FIR आप पर दर्ज कराई हो और फिर आपको वहाँ पे सबूत भी पेश ना कर सके, तो वो 3-4-5 साल जेल में रहे, जो पिछले उनके रुल गए, खप गए, खज्जल ख़राब हो गए, पैसा लगा, वकील लगा, क्या कुछ नहीं लगा, उनका क्या कसूर। तो ये जो पाकिस्तान में इस्लाम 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 सुबह से शाम तक ये उलमा ने शोर डाला हुआ है, इनको शर्म करनी चाहिए। लोगों के बच्चे बच्चियाँ उनको तबाह और बर्बाद कर रहे हैं, और कोई सीख लो बदबख्तो, आपसे इस्लाम का कोई काम तो हुआ नहीं, ये तो आपको ही पता है, उसके रिज़ल्ट आपके सामने निकल रहे हैं। जिस तरह लोगों की तबाही बर्बादी हो रही है नई नस्ल की, वहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। किसी को भी इस्लामी तालीमात का इल्म नहीं, ना नई नस्ल को ना पुरानी को। बिल्कुल मैं आपको ठीक कह रहा हूँ। जो आपने लबादा ओढ़ा हुआ है इस्लाम का, इसमें कहीं भी सच्चाई नहीं आपके पास। आपने झूठ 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 और झूठ। तो मौलवियों, बंदे के पुत्र बन जाओ, ये गलत काम ना करो। और ये भी कहा जा रहा है सोशल मीडिया पे जी प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। सोशल मीडिया
نے تو نہیں جا کے وہاں پہ ثبوت پیش کرنے یا گواہ پیش کرنے. سوشل میڈیا نے تو یہ کہا کہ یہ بے گناہ لوگ پکڑے ہوئے تھے. ان کا قصور کیا تھا جب آپ کے پاس گواہ نہیں تھے, جب آپ کے پاس ثبوت نہیں تھے؟ کیسے کیسے کیس وہاں پہ جھوٹے آپ نے ڈالے ہوئے توہین مذہب. شرم آنی چاہیے. ہر چیز دوسروں کے اوپر ڈال کے اپنے آپ کو کہتے ہیں ہم بڑے پاک ہیں, ہم بڑے کلین ہیں. اپنے دماغ جب تک آپ پاک نہیں کرو گے, دل نہیں پاک کرو گے, لوگوں کے لیے مشکلات کی بجائے آسانی نہیں پیدا کرو گے. یہ آپ کے دور میں یہ توہین مذہب کے کیس ہونے تھے. اور بدبخت تو مجھے بتاؤ 75 سال ہو گئے پاکستان کو بنے ہوئے, اب یہی 5-6 سال میں آپ کو یہ ساری توہین مذہب نظر آئی. ایک سوال ہے میرا سادہ سا, اور کسی اسلامی ملک میں تو توہین مذہب نہیں ہو رہی. یہ آپ کے ملک میں اسلام, انوکھا اسلام آپ نے بتایا جہاں پہ توہین مذہب ہو رہی. آپ خود ہی وہ پوسٹیں کرتے ہیں, گینگ آپ کے بنے ہوئے ہیں, آپ نے وہاں سے پیسے پوسے بنانے ہوتے ہیں. وہ بھی مولوی ہیں داڑیاں شاڑیاں رکھے جو کیس کرتے ہیں. بعد میں جب طریقے لبیک کی چترول ہوئی سب تتر بتر ہو گئے, اب داڑیاں بھی غائب. وہ کہتے ہیں جی وہ اپنے حلیے بدل کے پھر رہے ہیں, اسلام کے مبلغ ٹھیکیدار. ہلکی سی بھی چترول برداشت نہیں ہوئی آپ کو. تو یہاں پہ میں آپ کو صرف اس لیے بتا رہا ہوں کیونکہ ہم لوگ یورپ میں رہتے ہیں. ساتھ دیکھو سکون, کوئی نماز 5 وقت کے پڑھو, کوئی یہاں پہ مجھے 40 سال ہو گئے میں تو کسی کو نہیں دیکھا کہ کسی نے توہین مذہب کی. مسلمان تو دور کی بات, دور سے انہوں نے بھی نہیں یہاں کبھی کسی نے کی. تو بڑے اچھے طریقے سے ملتے ہیں. وہ کبھی کسی نے پوچھا ہی نہیں آپ کون ہیں, مسلمان ہیں کون ہے, کسی کو دلچسپی نہیں. جو سیدھی بات ہے, ہر بندہ اپنی زندگی میں مصروف ہے, اپنی عبادت کرو, کوئی پوچھنے والا نہیں. جہاں مرضی ہے, میں نے دیکھا ٹرینوں میں بسوں میں بھی لوگ بیٹھے ہوئے نماز پڑھ رہے ہوتے, جہاز میں بھی پڑھ رہے ہوتے, کسی کو کوئی دلچسپی نہیں ہوتی. کسی کے لیے تکلیف پیدا نہ کرو, راستہ نہ روکو. آسانی دی ہے مذہب نے ہر چیز میں. اس لیے میں آج تھوڑا سخت بول رہا ہوں کہ میں نے بڑی تکلیف ہوئی یہ مولوی چند اکٹھے ہو کے اب جی دوبارہ ان کے اوپر کرو, یہ کرو وہ کرو. پتہ ہے آپ کو, ایک دفعہ جاؤ نا جیل دے وچ, پتہ چلے آپ کو کس بھاؤ بکتی ہے, کس طرح وہ جانوروں والی زندگی وہاں پہ ہے. جا کے دیکھو اپنی جیلوں میں, کیونکہ اسلام اسلام اسلام, وہ دیکھو جا کے جیلوں میں کون سا اسلام چل رہا ہے. یہاں آ کے دیکھو ان کی جیلیں دیکھو جی, بہترین بیڈ اینڈ بریک فاسٹ, ہر چیز سہولت, انسانی حقوق. آپ دیکھو اپنے ملکوں میں انسانی حقوق کا کس طرح جنازہ نکالا ہوا ہے. لوگوں کو جیلوں میں بھیجنے کا آپ کو بڑا شوق ہے نا. پہلے ایک مہینہ خود ذرا دال پی کے آؤ نا, نکالے ہوئے آپ نے. تو اس طرح کے علماء جو ہیں ان کو ان کی باتوں میں نہیں آنا چاہیے, کیونکہ یہ جو ہے یہ فتنہ فساد کے لیے پیدا کیے گئے. ان سے امن نہیں مل سکتا, ملک میں شانتی نہیں مل سکتی, سکون نہیں مل سکتا, دور دور تک اس طرح کی آپ کو چیز نہیں مل سکتی. ہر چیز میں توہین مذہب, پوسٹیں خود غلط کر کے خود ہی فیس بک ادھر ادھر ڈال ڈول کے لوگوں کا قیمہ بنانا شروع کیا ہوا ہے. شرم کرو یار, کوئی خود ہی شرم کر لو اپنے آپ. کوئی اپنی دیکھو, کوئی ضمیر آپ کا زندہ ہے اندر کسی قسم کا, کوئی تھوڑی بہت بھی حیا ہے آپ کے اندر. لوگوں کی زندگیاں برباد کر رہے. جیل میں تو ایک دن بھی پاکستان کی میں جو شروع ہوتا ہے آپ کو بھی پتا ہے. یہ میں نے توجہ دلانی تھی. چینل کو سبسکرائب کریں, جڑے رہے ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام